नाज़रीन, ड्रामा सीरियल चालबाज की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इशल कहती है, आयशा भाभी आपने मुझे घर से निकलवा दिया, मैं खामोश रही। आपने आबिद अंकल के सामने मुझे पूरा टलवाने की कोशिश की, मैं खामोश रही। मैंने अंकल को एक्सपायर मेडिसिन दी, यही इल्ज़ाम था ना आपका। अब तो अंकल को आपकी मौजूदगी में हार्ट अटैक आ गया। उनके पास आपके अलावा कोई नहीं था, उनको आपने मारा है। आप सबको बेवकूफ़ बना सकती हैं, मगर मुझे नहीं। अब आपको ईंट का जवाब पत्थर से मिलेगा। आपके साथ वो होगा जो आपने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा होगा। करें वार मुझ पर, अब की बार तो आपको पता लगेगा कि जवाब किसको कहते हैं। आप तीनों भाइयों को अलग करना चाहती हैं ना। पूरी कोशिश है ये घर किसी न किसी तरह टूट जाए। आप मेरे साथ क्यों रियायत करेंगी? मैं आपकी क्या लगती हूँ? आपने तो अपनी सगी बहन को भी नहीं छोड़ा, उसकी जिंदगी भी बर्बाद कर दी। उल्टा उसे शायान की धमकी देकर ब्लैकमेल करती हैं। शर्म आनी चाहिए आपको। आप इस घर की बड़ी बहू कहलवाने के लायक नहीं हैं। अब आमने सामने की लड़ाई होगी, तैयार रहिएगा। फैजा के चेहरे पर जहरीली सी मुस्कुराहट थी। मैं तो डर गई तुमसे। तुम मेरे खिलाफ कुछ साबित नहीं कर सकती। हाँ, अलबत्ता शायान को लेकर ब्लैकमेल जरूर कर सकती हो, उससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वैसे मुझे लगता है कि शायान को इस वक्त तुमने ही बुलवाया है, मुझे और अनाया को ब्लैकमेल करने के लिए। ईशर कहती है, मैं ऐसी घटिया साजिश नहीं कर सकती। अगर ऐसा करती तो ऐन निकाह के वक्त ऐसा कर सकती थी, जब न तुम्हारी इज्जत बचती थी न तुम्हारे माँ बाप की। मगर मैंने ऐसा नहीं किया। तुम जानो और शायान जाने। कभी कभी तो मुझे लगता है कि अनाया से ज्यादा शायान से आपका ताल्लुक रहा है। कहीं आपकी नजर तो शायान पर नहीं थी, वरना उसकी आपसे दुश्मनी किया। ऐसा एकदम इशल पर हाथ उठाती है। इशल कहती है, अपने हाथों को संभाल कर रखें और आइंदा मुझ पर हाथ उठाने की कोशिश भी मत कीजिएगा। कहीं ऐसा ना हो कि मेरा हाथ भी उठ जाए। इतना तो मुझे अंदाजा है, तुम्हारे और अंकल के दरमियान उस दिन जरूर कुछ हुआ था। अंकल ने तुम्हारे मुंह पर थप्पड़ मारा था ना, तभी तो तुम्हारा मुंह सुर्ख था। आपने असद भाई को बेवकूफ बना लिया था, मगर मुझे बेवकूफ नहीं बना सकती। सच सच बताएं, उस दिन क्या हुआ था? अंकल को अचानक हार्ट अटैक कैसे आया? कहीं आपने तो जानबूझकर उनके साथ कुछ गलत नहीं किया? मेडिसिन तब्दील करने की तो आप माहिर हैं। वैसे भी क्या पता आपने उन्हें खुद से एक्सपायर मेडिसिन दी हो और उन्हें पता लग गया हो। आयशा कहती है, अपनी बकवास बंद करो, अपनी औकात में रहो। याद रखना, मैं बहुत जल्द तुम्हें एक बार फिर इस घर से और आशिर की जिंदगी से निकाल कर रहूंगी। ईशल जोर से आयशा का बाजू पकड़ती है। उसकी गिरफ्त इतनी ज्यादा थी कि आयशा चाह कर भी नहीं छुड़ा सकी। आयशा कहती है, छोड़ो, मुझे दर्द हो रहा है। ईशल कहती है, अभी आपको दर्द हुआ ही नहीं। दर्द तो अब होगा जब आपको असद भाई इस घर से धक्के मारकर निकालेंगे। तुम्हारे काले करतूत सबके सामने आ जाएंगे। मैं साबित करूंगी कि अंकल की मौत की वजह तुम हो। ईशल चली जाती है। आयशा कहती है, ये तो बहुत बदल चुकी है, पहले वाली ईशल नहीं लग रही। मुझे पहले से ज्यादा होशियार होना पड़ेगा। आखिर इस बार ये क्या प्लान लेकर इस घर में दाखिल हुई है? तायाजान की मौत ने फिर से इसे घर में दाखिल होने का मौका दे दिया। समझ नहीं आ रहा क्या करूं। मैं जब भी इसकी शक्ल देखती हूँ मेरे तन बदन में आग लग जाती है। इधर अनाया बहुत परेशान थी। मैं शायान का क्या करूं? कहीं अगर उसने सचमुच बता दिया तो मेरा क्या होगा? रोहान मुझे छोड़ देगा। मैं रोहान से मोहब्बत करने लगी हूँ। समझ नहीं आई मुझे रोहान से कब मोहब्बत हुई। रोहान ने मेरे सब गमों को भुला दिया। मेरी जिंदगी का मकसद रोहान से शुरू होता है और रोहान पर ही खत्म हो जाता है। क्या मुझे शायान से मिलना चाहिए, उसकी मिन्नत समाप्त करनी चाहिए? शायद उसके दिल में मेरे लिए रहम आ जाए। अनाया ईशल के पास आती है। अनाया की आंखों में आंसू थे। ईशल कहती है, अनाया कैसे आई हो? तुम रोई हो क्या? रोहान ने तुम्हें कुछ कहा है? अनाया कहती, नहीं, रोहान बहुत अच्छे हैं, मुझसे मोहब्बत करते हैं, मगर शायद अब उनकी मुझसे मोहब्बत नफरत में बदल जाए। वो शायान आ गया है। उसने आयशा आपी को कहा है कि वो यहाँ आएगा। अगर उसने सब बता दिया मेरा उससे निकाह हुआ है तो रोहान मुझे तलाक दे देगा। भाभी, इस वक्त आप ही मेरा घर बचा सकती हैं। प्लीज मेरा घर बर्बाद होने से बचा लीजिए। ईशल अनाया को गले लगाती है। तुम्हें और रोहान को एक दूसरे से कोई अलग नहीं कर सकता। मगर इस राज को कब तक छुपाओगी अनाया? एक ना एक दिन तो ये राज सबके सामने आएगा ना। पहले तुम अपने डर को खत्म करो। तुम्हें किसी से डरने की जरूरत नहीं है। मैं रोहान को अच्छी तरह जानती हूँ।
وہ دل کا بہت اچھا ہے، تم سے بہت محبت کرتا ہے۔ محبت کرنے والوں کی دنیا ہی الگ ہوتی ہے، وہ عیب نہیں دیکھتے۔ تم اپنے مشکل وقت میں مجھے اپنے ساتھ پاؤ گی، شایان چاہ کر بھی تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا۔ اسے تم سے کیے گئے دھوکے کی سزا اس دنیا میں نہیں تو اگلی دنیا میں ضرور ملے گی۔ شایان جیسے لوگوں سے بدلہ لینے کے لیے شایان جیسا بننا پڑتا ہے۔ اس نے تمہیں برباد کیا تھا، تم بھی اسے برباد کر سکتی ہو۔ اگر وہ اپنی حرکتوں سے باز نہ آیا تو میں اس کے خلاف قانونی کارروائی میں تمہارا ساتھ دوں گی۔ وہ تمہیں اس طرح بلیک میل نہیں کر سکتا۔ انایا، تم اپنے اور روحان کے رشتے پر توجہ دو۔ انایا اب بھی پریشان تھی۔ روحان کہتا ہے، کیا ہوا ہے انایا تمہیں؟ میں دیکھ رہا ہوں تمہارا دھیان کہیں اور ہی ہوتا ہے، تمہیں کوئی پریشانی ہے کیا؟ انایا کہتی ہے، نہیں روحان، تمہارے ہوتے ہوئے مجھے پریشان ہونے کی ضرورت کیا؟ ویسے روحان، ایک بات پوچھوں، اگر کبھی میری ایسی کوئی غلطی تمہارے سامنے آ جائے تو تم کیا کرو گے؟ روحان کہتا ہے، ظاہر ہے غصہ ہوں گا۔ انایا کہتی ہے، پھر گھر سے بھی نکال دو گے؟ روحان کہتا ہے، تمہیں گھر سے نکالنے کا تو سوچ بھی نہیں سکتا، ایسی بات آئندہ کبھی بھول کر بھی میرے ساتھ مت کرنا۔ انایا کہتی ہے، اگر کبھی میرا ماضی تمہارے سامنے آ جائے تو؟ روحان کہتا ہے، کیوں بار بار اپنے ماضی کو لے آتی ہو؟ میں نے تمہیں تمہارے ماضی کے ساتھ قبول کیا ہے۔ اچھا تم یہ بتاؤ، تم مجھ سے محبت کرتی ہو؟ انایا کہتی ہے، بہت۔ روحان کہتا ہے، کتنی زیادہ؟ انایا کہتی ہے، اتنی کہ الفاظ میں بیان نہیں کر سکتی۔ تم نے ہی مجھے اصلی اور نقلی کی پہچان دی ہے۔ تم نے بتایا ہے محبت شادی ایک دوسرے کا ساتھ دینے کا نام ہے۔ روحان کہتا ہے، سب سے بڑھ کر ہمارا نکاح ہو چکا ہے۔ میاں بیوی کا رشتہ دنیا کے سب رشتوں سے مضبوط ہے۔ اگر اس میں بد اعتمادی نہ ہو، بد اعتمادی رشتوں کو کھا جاتی ہے۔ تمہیں 7 خون معاف ہے۔ وقت آنے پر بتا دوں گا کہ میں تم سے کتنی محبت کرتا ہوں اور تم میرے لیے کتنی اہم ہو۔ اب آئزہ سوچ رہی تھی، پہلے مجھے عاشر کے سامنے یہ شو کرنا ہوگا کہ میں ایشل سے نفرت نہیں کرتی، نہ ان دونوں کو الگ کرنا چاہتی ہوں، تبھی عاشر کے دل میں ایشل کے لیے برائی ڈال سکوں گی۔ جب تک ان دونوں کے درمیان فاصلے نہ پیدا کر دوں، ان دونوں کو الگ کرنے کا میرا پلان مکمل نہیں ہوگا۔ آئزہ ایشل کے پاس آتی ہے۔ ایشل، میں نے بہت سوچا، لڑائی جھگڑوں میں کچھ نہیں رکھا، کیوں نہ مل کر ہم دوستی کر لیں؟ تم عاشر کے ساتھ خوش رہو اور میں اسد کے ساتھ۔ ان تینوں بھائیوں کی خوشیوں میں ہم سب کی بھلائی ہے۔ دیکھو، میں نے اپنے دل سے تمام بغض نکال دی ہیں، پلیز تم بھی پچھلی باتوں کو بھول جاؤ۔ ایشل آئزہ کو دیکھتی ہے، بھابھی کیا ہو گیا آپ کو؟ یہ اچھا پڑھنے کا دورہ آپ کو کب سے پڑ گیا ہے؟ آپ مجھے چکر دے رہی ہیں نا؟ کون سا نیا ڈرامہ کرنے والی ہے؟ ایسا کہتی ہے، میرے خلوص پر شک مت کرو۔ تمہیں یقین نہیں آ رہا نا میری باتوں پر؟ میں اپنے ہونے والے بچے کی قسم کھاتی ہوں۔ ایسا کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ ایشل کہتی ہے، آپ کو قسم کھانے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے یقین آ گیا ہے، اتنی بڑی قسم کوئی ماں نہیں کھا سکتی۔ ایسا ایشل کے سامنے ہاتھ چھوڑتی ہے، تم نے مجھے معاف تو کر دیا ہے نا؟ ایشل کہتی ہے، بھابھی آپ بڑی ہیں۔ ایسا عاشر کو بھی کہتی ہے، عاشر تم بھی مجھے معاف کر دو، میری وجہ سے تمہیں گھر چھوڑنا پڑا ہے۔ تمہارے جانے کے بعد اس گھر میں کچھ ٹھیک نہیں تھا، اب تم اور ایشل آ گئے ہو تو یہ گھر پہلے جیسا ہو جائے گا۔ ڈرامہ چال باز میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔